अस्सलाम वालेकुम। मर्द हो तो ऐसा। अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये सिलसिला जारी है उसी मस्जिद तक़ीउद्दीन सईदाबाद में, जहाँ भाई मुजीबुर रहमान साहब के 2 दिन पहले बड़े फर्जंद मतीउर रहमान का निकाह हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह इनके चौथे बेटे मुनीबुर रहमान तक का भी निकाह उन्हीं बुनियादों पर हुआ। नो डॉरी, नो डिनर, नो खुराफात। ये हज़ार में 2-4 लोग होते हैं जो इस अहद को ऑनर करते हैं जिसमें भाई मुजीबुर रहमान साहब है। सबसे पहले तो भाई मुनीबुर रहमान साहब बीबीए हैं, आप माशाल्लाह से वेबर कंपनी में अच्छे काम करते हैं, और आपके स्टेटस के लोगों को कम से कम 50 लाख की शादियां होती हैं, लेकिन आपने बिल्कुल सादगी इख्तियार की। आपको दोस्त कुछ बेरे नहीं? नए दोस्तों को बुलाए हैं मैं शादियों में। जी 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 मालूम है, नहीं नहीं मालूम है, मगर आजकल ये सुन्नत का तरीक़ा कोई नहीं कर रहा, तो उसके हिसाब से मैं बेहतर समझा इसको कि बिल्कुल प्राइवेट रहे शादी, कम लोगों में, मुख्तसर लोगों में शादी, क्योंकि अब्बा का भी कहना यही था। जी भाई शकील साहब, ये अरुसा के वालिद हैं। अरुसा शकील साहब, आजकल सबसे बड़ा फितना लड़की वाले हैं। लड़के तैयार हैं इस्लामी सुन्नत पर शादी करने, लेकिन लड़की वाले नहीं मानते कि नहीं नहीं नहीं, खाना नहीं देंगे तो हमारी नाक कट जाएगी, जहेज़ नहीं देंगे तो हमारी नाक कट जाएगी। मगर आपको भी तो बड़ी मुखालिफतें झेलना पड़ा होगा, लोगों ने बहुत कुछ कहा होगा ना? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लामी तरीक़ा सबसे अहम है। इस्लामी तरीक़ा सबसे अहम है। दूसरों की मुखालिफत बर्दाश्त करना, जब इस्लामी बात आ जाती है तो मुखालिफत बर्दाश्त हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, बग़ैर किसी जहेज़ के, बग़ैर किसी डिमांड्स के आपने जो ये शादी की बात की, शादी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, इससे मैं बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मन जद्द वजदा, जो अगर सच्ची नीयत के साथ कोशिश करता है अल्लाह ताला बराबर दिलाता है। आपकी तमन्ना थी कि बच्ची का निकाह मुकम्मल इस्लाम सुन्नत के वो ऊपर हो, मुजीबुर रहमान साहब जैसे लोगों को अल्लाह ताला पैदा कर देता है माशाल्लाह। हाँ या शेख, आपका नाम क्या है? फारिस। फारिस, कैसी लगी शादी आज की? अलहमदुलिल्लाह अच्छी लगी। ऐसी करेंगे इंशाअल्लाह। पक्का? इंशाअल्लाह जहेज नहीं, इंशाअल्लाह। खाना नहीं। मुझे भाई, मैं चाहूँगा कि आज ज़रा तफसील से बताइए कि बग़ैर जहेज़ की शादी के आपके ख़ानदान पर क्या क्या असरात पड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। ये जो भी काम था ये आसान काम नहीं था। बहुत सारे लोगों की मुखालिफत, बहुत सारे सबसे ख़ास तौर पे दुल्हन वालों की सबसे बड़ी मुखालिफत कि भाई हमारे ख़ानदान वाले क्या बोलेंगे, मस्जिद में थे क्या समझ के लेके जाएंगे, कम से कम हम शादी खाना लेते। हम बोले भाई आप शादी खाना लेना है तो लीजिए, मगर हम मानने वाले नहीं हैं, आप अपने लोगों को उधर खिला लेना, हम हमारे मस्जिद से निकाह करेंगे, हम दुल्हन को लेके चले आएंगे। आप बग़ैर दूल्हा दुल्हन के अपने लोगों को खिला लेना, लेके जाएंगे अपना। अगर आपको स्टेटस अपना देखना है अपने लोगों को, तो पूरे आहिस्ता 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 वो लोग पूरे मान गए किसी किस्म का कोई। उसके बाद माशाल्लाह काफ़ी अब जो है शादी हो जाने के बाद काफ़ी अप्रिशिएट उनके ख़ानदान वाले ख़ुद जब देखे कि ऐसा सिंपल काम हुआ है तो यकीन नहीं करे वो लोग, और काफ़ी अप्रिशिएट करे। तो बस हमको यही करना है, हमको पब्लिक की खुशी नहीं देखना है, हमको अपने अल्लाह और रसूल की खुशी देखना है, हमको अपने आखिरत देखना है, क्योंकि ये दुनिया चाहे आप कुछ भी करो खुश होने वाली नहीं है। हमको जब आप अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की खुशनुदी देखते हैं तो सारी दुनिया को आपकी तरफ पलटा देता, अल्लाह ताला खुद पलटा देता। समझे आप? अगर हम अल्लाह को राज़ी करे बगैर पब्लिक को खुश करने जाएंगे तो अल्लाह तो नाराज़ होता उसका नतीजा ये निकलता कि पब्लिक कभी आपसे खुश नहीं हो सकती। आप दुनिया करने के बावजूद भी आपसे पब्लिक खुश नहीं होती, जब तक कि जो है अल्लाह आपसे अगर खुश है तो पूरी दुनिया आपकी तरफ पलट जाती है, आपकी फेवर में ऑटोमेटिक आ जाती। आज नहीं कल बराबर इसका असर होता बराबर। ये बस हमको ये देखना है और बस इसी चीज़ पे हम अमल करें, और इंशाल्लाह हम हमारे भाई बहनों में सब में यही काम करते। हम सब जहाँ पे भी रिश्ते की हमारे बच्चों की बात होती तो हम सबसे पहले यही बोलते हैं भाई बिल्कुल निकाह इसी तरीके से होगा, इससे दूसरे हट के कोई दूसरा काम नहीं होगा, कोई खाना नहीं होगा, कोई पीना नहीं होगा, कोई एक पैसे का आपका ख़र्चा नहीं चाहिए हमको, आपका नहीं फर्नीचर नहीं चाहिए हमारे को, आपका कुछ नहीं चाहिए। बच्चे का जो है मामला बच्चा जो करा तो उसमें एक कॉन्फिडेंस आता, उन लोगों के आगे चल के मसले मसाइल खुद ब खुद उनको हल करने की सलाहियत पैदा हो जाती। तो आप बहुत सारे इससे फ़ायदे हैं, आगे चल के हर तरीके के फ़ायदे ही फ़ायदे इससे। वक्तिया थोड़ा दर का आपको तकलीफ़ झेलना है, उसके बाद मगर इंशाल्लाह आगे इसके फ़ायदे
बस ये हमारा मुजीबुर रहमान साहब का ताल्लुक़ जिद्दा से रहा है। सऊदी अरब के NRI रहे हैं आप, और सऊदी अरब के इन तमाम NRIs और बिलखुसूस जिद्दा वालों के लिए ये एक अजीम मिसाल है, जो जिद्दा से आते हैं अपने बेटा बेटी की शादियों पे कई कई लाख खर्चा करते हैं और वापस जाते हैं, और ये बड़े अफसोसनाक बात है। ये मुजीबुर रहमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आप दोनों हजरत आज की शादी के गवाह थे, और मैं गवाह के मामले में अर्ज़ कर दूँ, गवाह का रोल बहुत अहम है इस्लाम में, कि कल अल्लाह के पास गवाही देना है कि तुम किस चीज़ की गवाही दिए थे। ये जहेज़ की, ये 500 आदमी के खाने की, ये इतने गोल सोने की, ये जहेज़। कितने शादियों में लोग गवाही देते हैं, उनसे पूछिए किस बार के गवाह हैं आप, नहीं मालूम, लेकिन आपको पता है कि आपने गवाही किस चीज़ की दी है। मुजाहिद अहमद साहब दुल्हन के मामू हैं, गवाही दे रहे हैं आज। तेजी की शादी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी शादी हुई, एकदम मुख्तसर अल्लाह के रज़ा के मुताबिक हुई। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई शादी में शिरकत करके। पहला गवाह हूँ अल्हम्दुलिल्लाह शादी के मामले में। इंशाल्लाह और भी आगे वाले शादी में इंशाल्लाह इसी तरह के गवाही में मैं शरीक होऊंगा इंशाल्लाह। और अगर ऐसी शादी ना हो तो उसकी गवाही देंगे तो कल हौज़े कौसर पे बहुत भारी पड़ेगी गवाही वो। ये आज के दूसरे गवाह हैं, दुल्हन के भाई है माशाल्लाह। कैसी लगी शादी? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ इससे अल्हम्दुलिल्लाह। और यही नसीहत है आगे वालों के लिए भी कि जैसे करेंगे बिल्कुल जितना सिंपल करेंगे वो सबके लिए फ़ायदा है, इस दुनिया में भी और आखिरत में इंशाल्लाह। कैसी लगी बेटा शादी है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप दुल्हन के दूल्हा दूसरा भाई, दूसरा भाई। लड़की के? हाँ। हाँ। आपकी तो शादी नहीं हुई ना? नहीं करेंगे ऐसी? इंशाल्लाह बहुत मुश्किल काम है। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला इस ख़ानदान को, मुजीबुर रहमान साहब के ख़ानदान को, भाई शकील साहब के ख़ानदान को, इन गवाहों के ख़ानदान को हमेशा खुशहाल रखे, जो इतनी बड़ी अजीम सुन्नत को क़ायम किया। जो सुन्नत इस दुनिया में हथेली में अंगारा थामने के बराबर है। अल्लाह ताला इनको खुशहाल रखे, इनकी नस्लों में मुजाहिद पैदा करे। वाखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दो मुजाहिद ख़ानदानों के दरमियान तय होने वाला वो रिश्ता है जिसमें कोई ड्रामेबाजी नहीं है कि एक पार्टी कह रही है कि नहीं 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 अल्लाह का करम से सब कुछ है, कुछ जहेज़ की ज़रूरत नहीं है हमारे को। दूसरी पार्टी समझ रही है कि नहीं नहीं वो तो ज़बान से बोलते हैं ना। मेरे दोस्तों, इस निकाह में ना जहेज़ की ड्रामाबाजी है, ना शादी के दिन का ये अक़्द हो जाने के बाद जाके कि फिर किसी शादी खाने में लाखों रुपये का जो तब्ज़ीर है। कोई ऐसा आदमी नहीं है जो ये कहेगा कि ये चीज़ें जायज़ हैं। जायज़ है कोई नहीं कहेगा, लेकिन फिर ऐसी शादी में जो शिरकत की जा रही है, वो शिरकत कल हौज़े कौसर पर आप इमेजिन कीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शिफात के लिए पुकारेंगे, हर आदमी दौड़ेगा उनके पास, वहाँ अपनी नमाज़ों के ढेर ले जाएगा, वहाँ अपनी रोज़ों के, वहाँ अपने उम्रा और हज के ढेर लेके जाएगा। वहाँ यहाँ जो बहुत सारी नेकी के तस्वुर में काम कर रहे हैं, ये सारी नेकियों के ढेर लेके जाएगा। ये सारे के ढेर काम नहीं आएंगे। पहले वो सवाल होगा जो इस दुनिया में आपने अल्लाह के नबी की दीन में कोई नई चीज़ तो दाखिल नहीं की थी। ये जो जहेज़ है, अल्लाह के करम से सारे खुददार कौम है, मांगता कोई नहीं है, लेकिन इनको दिए बगैर शादी का तस्वुर जब नहीं है आपके पास, तो ये रुश्वत तो ऑटोमेटिक है, ये सोशल ब्लैकमेल तो ऑटोमेटिक है। तो ये जहेज़ कहाँ से आया, ये सवाल होगा कल। किसकी सुन्नत लाए तुमने? ये खाना और ये मंगनी, मेरे दोस्तों, इन तमाम चीज़ों से पाक ये जो आज निकाह है भाई मुनीबुर रहमान साहब का, ये मुजीबुर रहमान साहब जिन्होंने बहुत पहले अहद किया था कि वो अपने बेटों की शादी करके बताएंगे। मेरे दोस्तों, अभी तक लोग ये समझ रहे हैं, ख़ास तौर पर जिनकी शादियां हो चुकी हैं, जहेज़ हज़म भी कर चुके हैं, जोड़े की रकम भी हज़म कर चुके हैं, और 500-500 हज़ार आदमी का खाना हज़म कर चुके हैं। चूँकि उनको ये बताया नहीं गया कि ये एक दो हराम नहीं है, कई हरामों का मजमुआ है, कलेक्शन है, उनको बताया नहीं गया। इसलिए वो लोग ये समझते हैं कि अगर कोई बग़ैर जहेज़ के, बग़ैर खाने के निकाह कर रहा है तो अच्छी चीज़ है। जैसे सिगरेट नहीं पीना अच्छी चीज़ है, बैठ के पानी पीना गुड, अच्छी बात है ये, टोपी पहन लेना, दाढ़ी छोड़ लेना अच्छी बात है। ये वो तमाम अच्छी नेकियों का, अच्छी बातों को तक़ाबुल करते हैं ऐसे निकाह से कि ये भी अच्छी चीज़ है। नहीं मेरे दोस्तों, इस वक्त दुनिया में दो ही मुसलमान हैं,
دیکھا جائے تو ایک وہ جو اللہ کے نبی کی ہر سنت کے ساتھ ساتھ نکاح یا شادی کو بھی اللہ کی سنت سمجھ کے مکمل کرتے ہیں. آج کی شادیوں کی وجہ سے جو بربادیاں ہیں، کل میں نے اشارتاً آپ کو بتایا تھا کہ صرف مہر کے بارے میں کہ مہر واجب ہے، واجب کے بغیر وہ نکاح ہوتا ہی نہیں ہے، وہ فاسد ہے یا باطل ہے. اور واجب اس صورت میں ہے کہ مہر کے معنی ہے ون سائیڈڈ چیز. پھر ایک مرتبہ سمجھانا چاہوں گا، مہر عورت کی قیمت نہیں ہے. ہمارے مولوی کتابوں میں لکھتے ہیں مہر عورت کا معاوضہ ہے. یہ بیع و شراء کی بنیاد پر، سیل اینڈ پرچیز کی ڈیڈ کے بنیاد کے اوپر عورت کا معاوضہ ہے. استغفر اللہ. میرے دوستو، عورت جو پوری زندگی شوہر کو، اس کے سسرال کو، پوری بچوں کے لیے پوری قربان کر دیتی ہے، اس کا معاوضہ ہو سکتا ہے کیا ہے؟ آپ کی ماں کا کوئی ریٹرن، کوئی پرائس، کوئی کمپنی ہو سکتا ہے کیا؟ 1100 روپئے تو کیا 11,000 کروڑ بھی معاوضہ نہیں ہو سکتا اس کا. مہر عورت کی آزادی کا ٹوکن، اس کی ڈگنیٹی، اس کے ویمن رائٹس کا ایک ٹوکن ہے. اسی لیے چاہے لوہے کی انگوٹی ہو چاہے چادر ہو، اس کی خوشی کے ساتھ اگر وہ کانسنٹ دیتی ہے تو نکاح پاسبل ہے، ادروائز نہیں. لیکن ہندو سماج، کل میں نے تفصیل سے بتایا تھا کہ کس طرح ہم ایک دور میں ہم خود ریڈی راؤ تھے، ہم خود دلت، ہم خود سب کچھ تھے. کلمہ لائے ہمارے آبا و اجداد نے، کلمہ پڑھے تھے، لیکن عقائد، ریت، رسم رواج پورے وہی ہیں آج. تو جس میں مہر، اسلام نے مہر ون سائیڈڈ چیز کا ایک ٹوکن آف دا لبرٹی آف دا ویمن تھا، اس کو چینج کر کے اس مہر کے اپوزٹ میں جوڑے کی رقم، جہیز، کھانا 5-5 لاکھ کا، 10-10 لاکھ کا جب یہ لا دیا، اب عورت کی مرضی دفن ہو گئی. عورت کی مرضی سے شادی نہیں ہوگی. آپ کی بہن، آپ کی بیٹی کی شادی اس کی قابلیت کے لحاظ سے مرد سے نہیں ہوگی، بلکہ جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں اس کی پرائز کے مطابق جو لڑکا ملے گا اس سے کرنا پڑے گا. اب آپ کو یہ عورت کی انسلٹ ہے. میں دوسری ایک چیز بتاتا ہوں دوستو، کتنے حرام ہے، پوری رات گزر جائے گی ان شادیوں کی وجہ سے کتنے حرام اس سوسائٹی کے اندر پھیل گئے ہیں. وراثت، دو چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو چیزیں ایسی ہیں، قیامت میں اللہ تعالی خود مقدمہ لڑے گا ان لوگوں کے خلاف، یہ جو دو چیزوں کے ارتکاب کریں گے، اللہ خود مقدمہ لڑے گا. اب کس کی ہمت ہے جو اللہ کے خلاف مقدمہ لڑے گا؟ نمبر 1، سود پہ تفصیل سے بات کریں گے پھر کبھی. نمبر 2، وراثت، انہیریٹنس کے معاملے میں ذرا سی بھی غفلت معاف نہیں کی جائے گی، اللہ ان کے خلاف جنگ لڑے گا. کل ان شادیوں کی وجہ سے جو وراثت کا نظام ٹوٹ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب بہن، والد کا انتقال ہونے کے بعد جب بہنوں کی وراثت کا معاملہ آتا ہے تو ہماری مسلمانوں کی ہسٹری یہ ہے کہ کم سے کم 99% لوگ بہنوں کو وراثت نہیں دیتے. کیوں نہیں دیتے؟ وہ اس لیے نہیں دیتے کہ سیم کنیا دان کا جو رواج ہے کہ بیٹی کی شادی کے وقت جتنا خرچہ ہو گیا بس، اس سے زیادہ نہیں. وراثت کو ہڑپ کر لینا حرام نمبر 1. اب آئیے، وراثت کو ہڑپ کرنے سے پہلے کا جو مسئلہ تھا وہ کون سا حرام تھا؟ یہ جو ابا جان بیٹی کی شادی میں گھر بیچتے ہیں، بے شمار کیسز میں تو یہ ہوتا ہے کہ لڑکے والے جہیز نہیں چاہتے، لڑکے والے کھانا نہیں چاہتے. مگر دو باتیں ہیں دوستو یہاں پر. ابا جان نے خود اپنی شادی میں جو جہیز وصول کیا تھا،
ابا جان نے اپنی شادی میں جو جوڑے کی رقم اور جو 500,000 آدمی کا کھانا وصول کیا تھا، اب امی جان کو اس کے ماں باپ کیسے تکلیفیں اٹھائے تھے یاد ہے، اب وہ بدلہ لیتی ہیں، اور ابا جان کو مجبوری میں لڑکے والے اگر کھانا نہیں بھی چاہتے تو کھانا دے رہے ہیں، کیونکہ کئی لوگوں کا کھانا کھا چکے ہیں۔ اب اگر ہم نے کھانا نہیں کھلایا تو ہماری ناک کٹے گی، یہ ہوتا نا ایکسکیوز۔ اس لیے ابا جان کھانا بھی دیتے ہیں، جہیز بھی دیتے ہیں، جوڑے کی رقم بھی دیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن کس کے نقصان ہو رہا ہے اس میں؟ گھر بیچ کر، سود پہ پیسہ لا کر، بجاج الیکٹرانک سے EVM پہ لا کر، یا اپنی پوری زندگی کی کمائی کو ختم کر کے، بیٹوں کو کنگال کر کے، یہی 5 لاکھ یہی 10 لاکھ اگر بیٹا کہے کہ میں بزنس کر کے آپ کو بتاتا ہوں، تو ابا جان بولتے ہیں ٹھیک ہے بالکل دینے تیار ہوں میں، لیکن سڈنلی بیٹی کا رشتہ آتا ہے تو بیٹے کو سوری بولتے ہیں، بیٹا اب کیا کرے گا؟ بیٹا آٹو چلائے گا، بیٹا ٹیکسی چلائے گا، بیٹا کرانے کی دکان کھولے گا، فیکٹری کا اونر نہیں بنے گا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، ابا جان نے جو وراثت، جو ترکہ چھوڑ کے بیٹوں کو بزنس مین بنا سکتے تھے، بیٹوں کو فیکٹری کے مالک بنا سکتے تھے، بیٹوں کو انٹرپرینر بنا سکتے تھے، وہ پورا گیا بیٹی کے جہیز میں، بیٹی کے جوڑے کی رقم میں، بیٹی کے کھانے میں، بیٹوں کی وراثت چلی گئی۔ یہ حرام نمبر 1 ہوا۔ اس کے بعد ابا کے مرنے کے بعد جب بیٹی جہیز اپنا وراثت مانگنے آتی ہے تو پھر اس کو جواب ملتا ہے کہ تمہاری شادی میں سب کچھ خرچہ ہو گیا۔ یہ حرام نمبر 2۔ میرے دوستو، کیا آپ اس سسٹم کو چینج کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو ہمارے دادا پردادا سے نظام چلتا آ رہا ہے کہ ہر آدمی اپنی بیٹیوں کی شادیوں میں سب کچھ ختم کرتا ہے اور بیٹوں کو کنگال کر کے جاتا ہے؟ اب یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ سعودی عرب میں پیٹرول کی آمدنی نکلی پچھلے 30-40 سال میں، تھوڑا سا پوائنٹ، آپ کہہ سکتے ہیں 1 to 2% لوگوں کی اکنامی صحیح ہوئی، ورنہ میجورٹی ہمارے پورے باپ دادا کی دیکھتے جاؤ، جب آپ کے پاس سے حکومت چھن گئی، آپ لوگ کیا تھے؟ 1948 سپٹمبر، یہ سپٹمبر کا مہینہ ہے، اسی مہینے کی 17 تاریخ 1948 کو کل تک کے جو رولرز تھے وہ بگر بن گئے۔ آپ کے ہمارے دادا اور نانا کل تک اس سرزمین کے مالک تھے، نوجوانوں کو تو پتہ بھی نہیں ہے۔ یہ سرزمین آپ کے نانا، آپ کے دادا کی ملکیت تھی، ہم یہاں کے مالک تھے، یہاں کے حاکم تھے، یہاں کے ہر چیز کے مالک تھے۔ پھر ہماری ایک مووی ہے 32 منٹس کی، جاتے وقت نمبر لیجئے میرا، میں بھیجوں گا آپ کو، کس طریقے سے آپ لوگوں کو صرف 3-4 دن کے اندر مکمل تباہ و تاراج کر دیا گیا۔ گاؤں کے گاؤں مسلمانوں سے نہ صرف خالی کر دیے گئے بلکہ ان کی لاشوں کو کھیتوں، کنووں اور بولیوں کے اندر پھینک دیا گیا۔ زیادہ پرانی بات نہیں ہے، یہ صرف 70-75 سال پرانی ہے ہسٹری، آپ کو تو ہوش بھی نہیں ہے اس کا۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ کل تک آپ مالک تھے، میرے ساتھی تشریف فرما ہے یہاں پر، آپ نے کم از کم اس دور کے واقعات کو بچپن میں دیکھا ہوگا یا تھوڑے دن کی بات تھی، ختم ہو گیا، سب کچھ چھن گیا تھا، تھوڑا بہت بچا تھا قسمت سے، صرف شہر حیدرآباد کے اولڈ سٹی کے چند مسلمانوں کے پاس، ادروائز اکراف و اطناف، بیدر، رائچور، گنٹور، راجمندری، مہاراشٹر، ناندیڑ، پربھنی، یہ پورے مسلمانوں کی جائیدادیں بھی کھینچ لی گئی، ان کے کھیت ختم کر دیے گئے، ان کی جائیدادیں ختم کر دی گئیں، سب کچھ ختم ہو گیا۔ تھوڑا بہت جو بچا تھا کسی کے پاس، انہوں نے بجائے اس کے کہ اپنے بیٹوں کے لیے، اپنے بیٹوں کو بزنس مین اور تجارت مین بنانے کے لیے، اس وقت انہوں نے اپنی بیٹیوں کی شادیوں میں لوٹا، اور یہ جو پھوپا بنے آپ کے، یہ جو بھونئی بنے، یہ جو لوگ ہیں نا، انہوں نے وہ ڈاکہ مارا اس جہیز کے اوپر، جہیز کی وجہ سے، کھانے کی وجہ سے سب ختم ہو گیا۔ ابا جان سارے کے سارے پھر سعودی عرب کا زمانہ آیا، دبئی وغیرہ میں جانے کے بعد تھوڑا سا سنبھلے، جا کے کرے کیا؟ یہ انجینئر یا ڈاکٹر بننے والوں کا پرسنٹیج 1 یا 2 سے زیادہ نہیں ہے، باقی پورے کلرک، اسٹور کیپر، ڈرائیور،
सेल्स मैन, दैट्स ऑल। अब सवाल ये पैदा होता है कि कल आपकी नवासियां, पोतियां, इनके दो दो तीन तीन बेटियां हो जाएंगे तो उनके पास बेचने क्या है? जो सूरत हाल आज मुसलमानों के प्रोस्टिट्यूशन का है, जो सूरत हाल मुसलमानों में लिव इन रिलेशनशिप का है, जो जिस स्पीड के साथ फेमिनिज्म आपकी बच्चियों को, लिबर्टी ऑफ वुमेन आपके बच्चियों की पूरे जहनियत को तबाह कर रहा है, आज से 15-20 साल के बाद और तबाही बढ़ने वाली है। मेरे नौजवान साथियों, अब ये मेरी उम्र के जितने बुड्ढे हैं ना, ये खूब हजम कर चुके हैं ऐसी बेशुमार दावतें खा के इनके खून में असरात ऐसे आ गए हैं कि आपको तो मालूम है ना, जो भी खाते हैं ब्लड में असर आता है ना, उसका आता कि नहीं आता? तो ये जो साला साल से दावतें खाते खाते, शादी के दिन की खान दावत, मंगनी की दावत, फलां की दावत खाते खाते इनके ब्लड में बेगैरती बेहिसी इतनी ज्यादा आ चुकी है कि हमारी लड़कियां भाग रही हैं गैरों के साथ। क्या कर सकते हैं अपन, इसको बेगैरती बोलते हैं। ये जो आप फॉरवर्ड कर रहे हैं मैसेजेस, आपकी बहनें धेड़ों से शादियां कर रही हैं और आप फॉरवर्ड कर रहे हैं, इतनी बेजमीरी, ये बेगैरती है। जाके खा रहे हैं 15 डिश अगर हैं दस्तरखान पे, अरे 15 डिश की क्या जरूरत है, अरे ये तो जायज नहीं है ना। वाह वाह वाह, अपने जमीर की तसल्ली भी कर रहे हैं, जायज नहीं है, हाँ, फतवा भी दे रहे हैं, लेकिन बैठ के खा रहे हैं, ये बेगैरती है। इसको खत्म करने के लिए क्या आप साथ देना चाहेंगे दोस्तों? ये बात कल भी कही थी मैंने, आज भी फिर कह रहा हूं, इसको कैसे खत्म किया जाए, इसको मौलवी, आलिम, मुफ्ती से बाद में पूछिए। एक टेका लगा लिया है हमने, जैसे पूरी 85% बहुजन आबादी जो पंडित बोलेगा वही सही है, अपनी तरफ से धर्म शास्त्रों को पढ़ना, उसको हाथ लगाना पाप है, वैसे ही मुसलमानों की 99% आबादी जो मौलाना बोलेंगे, मुर्शद बोलेंगे, मशाइख बोलेंगे, वही मानेंगे। अल्लाह ने अक्ल सलीम दिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है तुमको एक आलिम का पता कि अस्तफ्ती इस्तफ्ती बिक़ल्बिक, अपने ज़मीर से पूछो, अपने दिल से पूछो। मेरे भाइयों, क्या आपको ज़मीर गवारा करता है ऐसी शादियां जिसके लिए एक बाप को घर बेचना पड़ रहा है, और जिस लड़की का बाप नहीं है वो लड़की को प्रोस्टिट्यूशन के लिए निकलना पड़ रहा है, उसको लिविंग रिलेशनशिप के लिए निकलना पड़ रहा है, उसको आशिकी के लिए निकलना पड़ रहा है, ऐसी शादियों को देख के आपको गुस्सा नहीं आता क्या? मेन प्रॉब्लम ये है कि हमको गुस्सा नहीं आ रहा, हमको ठेठी ठाठा चाहिए, मसखरापना चाहिए, मस्जिद में भी बैठ के बातें करने का मौका चाहिए। गुस्सा क्या चीज़ है? वैसा तो बहुत गुस्सा आता है आपको अपने मुसलमान इलाके में, आपकी स्कूटर अगर कोई दूसरा बेचारा ज़रा ला के लगा दे आपको, तो उसको फेंटा मारने के लिए गुस्सा आता है। लेकिन गाय रोड पे बैठी है, हिम्मत नहीं है किसी की, कोई मर्द का बच्चा गाय को हाथ नहीं लगा सकता, एक हरिजन पुलिस वाले को नहीं बात कर सकते आप। क्यों? वजह एक है, एक हदीस बारहा सुनी है आपने कि अल्लाह फरिश्तों से कहेगा कि फलां बस्ती पर अजाब नाजिल करो। फरिश्ते कहेंगे वहां पर आपका एक बंदा बड़ा नेक है, टोपी पहनता था, दाढ़ी वाला था, इबादत गुजार था। खैर ये तो मैं अपने अल्फाज में कह रहा हूँ, हदीस के अल्फाज हैं कि वहां एक ऐसा बंदा था जो पलक झपकने की भी देर तक आपकी नाफरमानी नहीं करा उन्हें। अल्लाह ताला कहेगा पहले उस पर अजाब, पहले उसी पर, बाद में बस्ती पर। वजह, आगे का जुमला, आगे के अल्फाज सुनिए, जब हमारे अहकामात टूटते थे उसको गुस्सा नहीं आता था। ये है बात। मेरे दोस्तों, इस ऐसी शादियों की वजह से 10% लोग, रफ़ी भाई सऊदी के हैं, मैं भी सऊदी का हूं, और बहुत सारे लोग होंगे जिनके लिए 15 लाख, 20 लाख, 25 लाख कोई प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि जिसके पास पैसा है वो तो ढूंढते रहता है मौके कि अपने पैसे का इजहार करूं। कोई इफ्तार पार्टी करवा रहा है, कोई बच्चे का अकीक़ा करवा रहा है। ये शैतानी वसवसे हैं कि हुस्न जैसा औरत का होता है ना, औरत जरा थोड़ा सा मेकअप वगैरह कर ले तो किसी न किसी को दिखा के, तारीफ जब तक नहीं सुनी बेचैन रहती उन्हें। एक शायर
جب تک یہ اپنی غزل نہیں سنایا بیچارہ. میں بھی ایک شاعر ہوں, مجھے بھی بیماری ہے یہ, لیکن شاعر سناتا ہے اپنی غزل, جب تک کہ 2-4 لوگ داد نہیں دیں گے اس کو سکون نہیں پڑتا. ویسے ہی 10-15% لوگ آپ کی سوسائٹی میں لینڈ گرابنگ کا پیسہ آ رہا ہے, ان کے پاس جھوٹ کا پیسہ آ رہا ہے, ان کے پاس ٹیکس کی چوری کا پیسہ آ رہا ہے. بے شمار طریقے ہیں. حلال کمائی سے رچ بننے والوں کا پرسنٹیج 1-2% ہوگا, باقی سب حرام کی کمائی پہ ہے. تو اب یہ حرام کی کمائی کیا چاہتی ہے؟ سائیکالوجیکلی ہوتا کیا ہے, حرام کی کمائی کو حرام کے ہی کاموں میں خرچ ہونے کا ٹینڈنسی ہوتی ہے. حلال کمانے والا حرام پہ خرچ نہیں کرے گا. تو یہ 10-15% لوگ تو بڑی خوشی سے خرچ کر رہے ہیں, موقع ڈھونڈ رہے ہیں خرچ کرنے کے. لیکن باقی لوگوں کے لیے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میں, کہ خود آپ کے فیملی میں فرض کریں کہ 3 بھائی ہیں, بڑے بھائی کی بیٹی یا بیٹے کی شادی میں 15 یا 20 لاکھ کا خرچہ ہوتا ہے, تو باقی دوسرے تیسرے جو چھوٹے بھائی ہیں, ان کی بیویاں اپنے شوہر سے کیا کہتی ہیں؟ شادی ہوئی ہو جائے گی, تجربہ ہو جائے گا آپ کو. ان کی بیویاں کہتے ہیں کہ وہ کمینی جتنا خرچ کری اس سے کم از کم 1-2 لاکھ زیادہ کرنا, چاہے تم جھوٹ بولو, چوری کرو, ڈاکہ مارو. یہ کمپٹیشن ہوتا ہے. مرد پوری زندگی عورتوں کی پالیٹکس کے بیچ میں سینڈوچ ہے. کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ خود لے چکے اپنی شادی کے وقت, اب آپ کا جرمانہ دینا ہے. آپ نے اپنی شادی کے وقت میں اپنے ساس سسر سے 5 لاکھ خرچ کروائے تھے, تو آج کے اپریسیشن کے حساب سے آپ کی بیوی ایک بیٹی پر 20 لاکھ کی بجٹ دے دے گی ہاتھ میں, کرو اب تم. پھر دوسرے بھائی کی بچی کی شادی ہوتی ہے, تو تیسرے بھائی کی بیوی وہ دونوں ننن جٹھانی سے, کیا بولتے ہیں اس کو, دیورانی جٹھانی سے 5 لاکھ اور کرو. کیوں؟ کیونکہ تم لے چکے ہو میرے ماں باپ سے, اب تمہاری باری ہے. پوری زندگی اس میں جاری ہے دوست. تو کم بیک ٹو دا پوائنٹ, کتنے حرام ہے. وراثت یہ بیٹے کی تھی, یہ بچہ بزنس مین بنے گا, کل انڈسٹریلسٹ بنے گا, یہ بچہ بہت کچھ بنے گا کل. اور اللہ کے نبی نے اس امت کو, نوجوانوں غور سے سنو, تم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بزنس مین, ٹریڈر, انٹرپرینر بننے کا حکم دیا ہے. ایک نہیں کئی حدیثیں ہیں. اسرائیل مٹھی بھر کا ملک, لیکن اس وقت آپ کی جیبوں میں, میری جیبوں میں ہے ماسٹر کارڈ, ویزا کارڈ, اے ٹی ایم. یہ کس کا ہے؟ مٹھی بھر اسرائیل کے لوگ پوری دنیا کی جیب میں حکومت کر رہے ہیں. یہ ہے ٹریڈر, یہ ہے بزنس مین. اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ تم بزنس میں آؤ. کیا پیاری حدیثیں ہیں, دیکھیے. حدیث ہے, اللہ نے رزق کے 10 دروازے رکھے, 9 دروازے بزنس مین کے لیے, 9. ایک دروازہ تنخواہ نوکری کرنے والے کے. مگر یہ بچہ بزنس کب کرے گا؟ جب پیسہ ہوگا. پیسہ تو گیا بیٹی کی شادی میں, بہن کی شادی میں. میرے دوستوں, آخری 2 منٹ میں آپ سے صرف ایک ہی بات پوچھنا چاہ رہا ہوں, ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں. اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں آپ, کیا آپ کو غصہ نہیں آتا یہ شادیاں دیکھ کر؟ آتا ہے یا نہیں آتا؟ تو غصہ آیا تو کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ منیمم لیول پر اتنا تو کیجئے کہ کل اللہ کا عذاب نازل ہو تو اللہ کہے کہ یہ بندہ میرے جب احکامات ٹوٹتے تھے تو اس کو غصہ آتا تھا. وہ غصہ یہ ہے, اس طرح کرو کہ جب آپ کے پاس ایسے آدمی کی شادی کا دعوت نامہ آئے جس میں شادی کے دن کا کھانا ہو, یہ سب سے بڑا ناجائز. آپ ایک جملہ زبان سے بولیے, میں معافی چاہتا ہوں, یہ میرے نبی کے طریقے پہ نہیں ہے, میں نہیں آ سکتا. وہ پلٹ کے وار کرے گا, اچھا بھول گئے اپنی شادی, آپ کے باوا کی شادی کیسا ہوئی تھی, ہم گواہ تھے نا, یہ بولے گا وہ. لیکن آپ نے کہنا کہ میں اسی بے شمار شادیاں اٹینڈ کر چکا ہوں, مجھے علم نہیں تھا پہلے. اللہ مجھے معاف کرے گا اگر میری توبہ سچی ہے. میرے دوستو, صرف خاص طور پر نوجوان لوگوں, تم لوگ آگ لگاؤ سوسائٹی میں.
माँ बाप की फर्मा बरदारी फ़र्ज़ है, लेकिन अगर वो मुनकरात का हुक्म दें, अगर वो जोड़े की रकम, अगर वो जहेज़ और अगर वो खाने के लिए तुमको कन्विंस करें, तो उनकी नाफरमानी फ़र्ज़ है, बगावत फ़र्ज़ है। तो मेरे दोस्तों, क्या आप ऐसी शादियों का रुख़ा वापस कर सकते हैं? नहीं तो कोई ईमान नहीं है। क्यों? बुराई को देखो तो हाथ से रोको, नहीं तो ज़बान से, नहीं तो दिल से नफ़रत करो, ये ईमान का आखिरी दर्जा है, उसके बाद ईमान नहीं रहता। मुझसे वादा नहीं करते, हाथ नहीं उठाते, कोई बात नहीं। अल्लाह के घर में बैठे हैं, दिल में एक आरज़ू पैदा करो कि अल्लाह मुझे ऐसे निवाले उतारने से बचा ले, जो निवाले ऐसी शादी के हैं जो अल्लाह के नबी के तरीक़े पे नहीं है। आप ऐसी शादियों का बायकॉट करूँगा, दिल से अहद कर लीजिए। और जो आज का निकाह है, ये वो निकाह है दोस्तों, जो हमारा मेन मिशन है। भाई मुजीबुर रहमान साहब इसी मिशन का हिस्सा हैं। 1-2 बेटे नहीं, पूरे 4 बेटों का निकाह करके बताया उन्होंने। मुजीबुर रहमान साहब के भाई भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। इनके ख़ानदान में 20 साल से ये चल रहा है। ये है मर्दाना हिम्मत। ये कोई आसान काम नहीं है। जैसा कि हदीस है कि जो दीन के मामले में सब्र करेगा, वो हाथ में अंगारा थामने वाले के बराबर है। ये अल्लाह के नबी के तरीक़े पे शादी करना हाथ में अंगारा थामने के बराबर है। आपके घर वाले, आपके अब्बा दुश्मन बनेंगे। आरएसएस, बीजेपी बाद में दुश्मन बनी है आपकी। पहले तो ये सुन्नत कायम करके देखो, आपकी दादी दुश्मन, आपके फूफा दुश्मन, सब दुश्मन बनेंगे। कौन है हिम्मत करने वाला नौजवान? एक नौजवान भी सिर्फ हाथ का उठा के बताए कि मैं आज के बाद से ऐसी शादियों का बायकॉट करूंगा, खुदा की कसम इनकलाब आ जाएगा हैदराबाद। एक भी नौजवान तड़प के बोले कि मैं रहे तक ये शादियां नहीं होंगी, करेंगे। अल्लाह ताला इनके ख़ानदान को, भाई मुजीबुर रहमान साहब के ख़ानदान को हमेशा खुशहाल रखे। इतनी अजीम सुन्नत को क़ायम करने वालों के घर को अल्लाह ताला मायूस नहीं करेगा। इनकी नस्लों में इंशाल्लाह मुजाहिद पैदा होंगे। अल्लाह ताला मुनीबुर रहमान, मुतीउर रहमान और भाई मुजीबुर रहमान की ये जो मिसाल है, इस मिसाल को हर नौजवान के दिल में एक तमन्ना बन के पैदा हो जाए कि हम अपना निकाह ऐसे मर्द की तरह करेंगे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।